बात को समझते हुए कोड ऑफ कंडक्ट के ऊपर एनुअल रिपोर्ट जो है चैनल्स वो सबमिट कराएंगे काउंसिल ऑफ कंप्लेंट के अंदर। काउंसिल ऑफ कंप्लेंट की और अथॉरिटी के अंदर मीडिया जो है रिप्रेजेंटेटिव्स उनको और जो मीडिया वर्कर्स हैं उनको उसके अंदर नुमाइंदगी दे दी गई है। तो यही वो मकसद था जो आपको याद होगा ऑपोजिशन के अंदर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने मीडिया वर्कर्स के साथ और मीडिया के साथ पेमरा के अंदर रीस्ट्रक्चरिंग और रीफॉर्म का वादा किया था। और आज जब मैं आपसे मुखातिब हूँ 12 महीने की मुसलसल इंगेजमेंट, मुसलसल डायलॉग के बाद मैं इस पर तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस ज़रूर करूँगी, लेकिन इसके साथ साथ आज मैं एक और आपके सामने मुबारकबाद पेश करती हूँ तलाल चौधरी साहब को और दानियाल अजीज़ साहब को कि आज 5 साल के बाद उनकी जो नाअहली है वो ख़त्म हुई है। जो उन पे कंटेम्प्ट लगा था सुप्रीम कोर्ट का, और उस वक़्त असल में ये कंटेम्प्ट लगा था कायद मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, जिनको 2017 में पैनमा का सारा लेकर अकामा के ऊपर डिस्क्वालीफाई किया, क्योंकि पैनमा के अंदर तो मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का नाम नहीं था। लेकिन 3 दफ़ा के मुंतखब वज़ीर आज़म को हटाना था, इमरान प्रोजेक्ट को मुसल्लत करना था और मुल्क की माशी तबाही, बेरोजगारी और मुल्क को गुर्बत और महंगाई के तूफान में डालना था, जो कि 2018 के बाद पाकिस्तान की अवाम ने खमियाजा भुगता। तो तलाल चौधरी साहब जिनकी आज नाअहली ख़त्म हुई है, दानियाल अजीज़ साहब जिनकी 25 जून को ख़त्म हुई थी, वो अपने कायद, अपनी जमात, अपने नज़रिए के साथ खड़े रहे, भागे नहीं, इस्तकामत के साथ खड़े रहे और आज तक अपनी जमात, अपने कायद, अपनी क़यादत के साथ खड़े हैं। और उनका कसूर क्या था कि पैगाम आया साकिब निसार साहब की तरफ से कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ साहिबा के खिलाफ बयान दो। उन्होंने इनकार किया और अगले दिन सुबह उनकी नाअहली हो गई 5 साल की। एक सियासतदान फांसी भी चढ़ता है, एक सियासतदान जिला वतन भी होता है, और एक सियासतदान 5 साल के लिए नाअहल हुआ। नवाज शरीफ साहब को नाअहल किया गया ताहयात, उसके बाद उनको उनकी पार्टी की सदारत से हटाया गया। वो तो जो हुआ सो हुआ, वो हर रोज उन्हीं अदालतों से जहां उनके खिलाफ सजाएं सुनाई गई उन्हीं अदालतों से सुरखरू होते हैं, क्योंकि इल्ज़ाम भी भोंडे थे, इल्ज़ाम भी भयानक थे। असल में पाकिस्तान की तरक्की को रोकना था, असल में सीपैक को रोकना था, असल में दहशतगर्दी जिसने ख़त्म की उसको सजा देनी थी, जिसने मुल्क के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर दिया, मोटरवे का जाल बिछाया, सड़कों का जाल बिछाया, उसको सजा देनी थी। असल में जिसने मुल्क को सस्ता तरीन महंगाई खत्म करके 3.4% पे पहुंचाई और आवाम को 5 साल रिलीफ दिया, असल में उसको सजा देनी थी। असल में पाकिस्तान की अवाम की तरक्की को रोकना था और उनको सजा देनी थी, जिसका खमियाजा पाकिस्तान की अवाम भुगत रही है। लेकिन इन 2 बहादुर लोगों ने नवाज शरीफ साहब का साथ नहीं छोड़ा और उस जुर्म की माफी नहीं मांगी जो कि जुर्म उन्होंने किया ही नहीं था। असल जुर्म पाकिस्तान के साथ वफादारी थी, असल जुर्म जमहूरियत के नजरिए के साथ वफादारी थी, असल जुर्म अपने कायद, अपनी क़यादत नवाज शरीफ के साथ खड़े होने के ऊपर सजा मिली उनको। और उन्होंने वो सर ऊंचा करके बाल्टी, डब्बा और कनस्तर डाल के नहीं, बल्कि डट कर मुकाबला किया, अपने हल्के वालों के साथ खड़े रहे। आज उनके हल्के वाले मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं और आज मुस्लिम लीग नून मुबारकबाद की मुस्तहिक है, कायद मोहम्मद नवाज शरीफ मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि उनके साथ उनके जो लोग हैं उनके नजरिए की वजह से, उनकी क़यादत की वजह से और जो पाकिस्तान को तामीर करने का उनका मकसद है उसके साथ खड़े रहते हैं, भागते नहीं हैं और ना भागने वालों में से हैं। अपनी जमात के साथ खड़े रहे, अपनी लोगों के साथ खड़े रहे, अपने नजरिए के साथ खड़े रहे। और आज अल्हम्दुलिल्लाह जो लोग जिन्होंने उनको झूठी सजा दी, जिन्होंने उन क़यादत के साथ खड़े होने की सजा दी, आज वो मुंह दिखाने के काबिल नहीं है। लेकिन ये बहादुर लोग, ये होता है सियासी कारकुन, ये आज भी अपनी क़यादत के साथ खड़ा है। और अल्लाह ताला के फजलो करम से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का वोटर, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कारकुन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के नेशनल असम्बली के जो मेंबरान हैं वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, हमजा शहबाज, तारिक क़यादत के साथ कंधा मिलाकर खड़े हैं, क्योंकि पाकिस्तान की अवाम भी ये जानती है, पाकिस्तान का वोटर भी ये जानता है कि
یہی وہ جماعت ہے اور یہی وہ قائد ہے نواز شریف جو کہ پاکستان کو، پاکستان کی عوام کو مشکلات سے نکال سکتا ہے۔ 15 ماہ میں جس طرح شہباز شریف صاحب نے ساری کوئلیشن پارٹنرز کے ساتھ مل کر پاکستان کی معاشی صورتحال کو ریسکیو کیا، پاکستان کی خارجہ پالیسی کو ریسکیو کیا، ملک کے اندر جو دوبارہ سے توانائی کا بحران آنے والا تھا اس کو ریسکیو کیا، جب سیلاب آیا تو سیلاب کے لوگوں کو ریسکیو کیا، ان کو ریہیبلیٹیٹ کیا اور ری بلڈنگ کی طرف پاکستان کی اکانومی، پاکستان کی خارجہ پالیسی اور پاکستان کے عوام کی ترقی دوبارہ سے اس راہ پر ڈال دی ہے۔ آئی ایم ایف کا وہ پروگرام جو سسپینڈڈ تھا، وائلیٹڈ تھا، سخت شرائط کا پروگرام جس پہ عمران خان کے دستخط ہیں، پہلے معاشی تباہی کی، پھر اس نہج پر پہنچایا کہ آئی ایم ایف میں جانا پڑے، پھر اپنے اقتدار کو جاتے دیکھ کر اپنے آئی ایم ایف کے پروگرام کو وائلیٹ کیا، پیٹرول کی پرائس کو ریورس کیا، یہ جانتے ہوئے کہ اس سے آئی ایم ایف کا پروگرام سسپینڈ ہو جائے گا اور وائلیٹ ہو جائے گا، لیکن انہوں نے دیکھا کہ 10 دن کے بعد تو میں ہوں گا نہیں، تو ملک جانے، پاکستان کی عوام جانے، مہنگائی جانے، میرا کیا ہے، یہ ملک دشمنی اور عوام دشمنی عمران خان کر کے گیا تھا۔ لیکن آج الحمدللہ اسی معاشی بدحالی کو معاشی استحکام میں تبدیل کر جا رہے ہیں اور عوام کے سامنے، آپ کے کیمروں کے سامنے سر اونچا کر کے آپ کے سامنے آپ کے سوالوں کے جواب دیتے ہیں۔ بالٹی، ڈبہ، ڈسٹ بن اور کنستر ڈالنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ اور آج وزارت اطلاعات کے بہاف پہ میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتی ہوں کہ جب نعرے لگائے گئے کہ ریڈیو پاکستان کو نیلام کر دو، پی ٹی وی کو نیلام کر دو، ایس آر بی سی کی بلڈنگ کو، شالیمار ریکارڈنگ براڈ کاسٹنگ کارپوریشن کی بلڈنگ کو نیلام کر دو، ہر ادارے کو نیلام کر دو اور سڑکوں کے اوپر امپلائیز کو روتے ہوئے اپنی تنخواہوں کے لیے گڑ گڑاتے ہوئے چھوڑ دو اور ان اداروں کو فائنینشلی طور پر ان کو تباہ کر گئے تاکہ یہ جو ملازمین ہیں، یہ جو امپلائیز ہیں، وہ در در کی ٹھوکریں کھائیں اس مہنگائی کے دور میں جو مہنگائی خود برپا کر کے گئے۔ جس وقت اب دوبارہ سے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے منصب سنبھالا تو انہوں نے 4 سال میڈیا ورکرز کو اس طرح سڑکوں کے اوپر رلتے دیکھا اور انہوں نے آتے ہی مجھے یہ ہدایت کی تھی جو آج الحمدللہ میں آج یہاں جب آپ کے سامنے ان چینلز کے اوپر آپ کا کمپٹیشن ضرور ہوگا ایس آر بی سی کے ساتھ، آپ کا کمپٹیشن ضرور ہوگا ریڈیو پاکستان کے ساتھ یا پی ٹی وی کے ساتھ، لیکن یہ براڈ کاسٹنگ ادارے ہیں، ان کو تقویت ملے گی تو پرائیویٹ میڈیا چینلز کو تقویت ملے گی۔ اگر یہ ادارے نیلام ہوں گے تو آج یہ ادارے نیلام ہوں گے اور کل آپ کے ادارے نیلام ہو رہے ہوں گے اور آپ کے ساتھ کھڑے ہونے والا کوئی بھی نہیں ہوگا۔ تو آج ایس آر بی سی کی تمام امپلائیز کو میں مبارکباد پیش کرتی ہوں، میڈیا، پرائیویٹ میڈیا کے کیمروں کے ذریعے، کہ آج جب میں 15 ماہ پہلے آئی تھی تو یہاں کھنڈر، یہ بلڈنگ کھنڈر تھی، یہ پروجیکٹ شروع کرنا تھا کہ کوئی انگریزی چینل آ رہا ہے اور یہاں کھنڈرات کھڑے کر کے، پلرز کھڑے کر کے ملازمین کو سڑکوں پر چھوڑ کے گئے تھے، نہ پینشن دی ہوئی تھی نہ تنخواہیں دی ہوئی تھی، اور انہی ملازمین کو جب میں یہاں ملنے آئی تو انہوں نے مجھے اپنی ساری مشکلات بتائیں۔ جب چینل ہی چلے گا نہیں، جب بلڈنگ ہی چلے گی نہیں، جب سٹوڈیوز بند ہوں گے تو پھر ان امپلائیز کو تنخواہ کہاں سے ملے گی، اور نیلامی کے نعرے لگا کر چلے گئے۔ آج 2 سال کے بعد الحمدللہ اس بلڈنگ کو میں نے انوگریٹ کیا، جو 34 کمروں کے اوپر مشتمل بلڈنگ تھی، آج الحمدللہ 108 کمروں کے اوپر مشتمل یہ ایس آر بی سی کا جو دفتر ہے اس کو شروع کیا گیا ہے، جس میں 2 انٹرٹینمنٹ کے اسٹوڈیوز ہیں اور 1 نیوز کا اسٹوڈیو ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ابھی تک 15 ماہ میں 31 کروڑ روپیہ جو تنخواہوں کے اندر تھا، اور پچھلے 6 ماہ سے مسلسل ان لوگوں کو تنخواہیں بھی مل رہی ہیں، ان کو پینشنز کی مد میں پیسے بھی مل رہے ہیں۔ 30 لوگوں کی پینشن کا جو ریٹائرڈ آفیسرز ہیں ان کو پینشن ملنا شروع ہو گئی ہے، لیکن ان کے کچھ ڈیوز باقی ہیں جو میں نے ابھی ان کو کہا ہے کہ اس کا انشاءاللہ بندوبست ہم کر کے جائیں گے۔ ای او بی آئی میں جو سوشل سیکیورٹی ہے اس کا انتظام شروع ہو چکا ہے، ان کو پیمنٹ ہونی شروع ہو چکی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو وینڈرز تھے جو یہاں کھنڈر بنا کر گئے تھے اس بلڈنگ کو، ان کو بھی پیمنٹ شروع کی، اور آج الحمدللہ ایس آر بی سی جو کہ شالیمار ریکارڈنگ براڈ کاسٹنگ کارپوریشن جو پاکستان کا اثاثہ ہے، اور میں نے ان کی مینجمنٹ کو یہ کہا ہے کہ یہاں انٹرٹینمنٹ کو فوکس دیا جائے۔ یہاں نیوز کے اور بہت سے چینلز ہیں اور کام کر رہے ہیں، لیکن انٹرٹینمنٹ ان کی ترجیح ہونی چاہیے۔ آرٹسٹ جو کہ جن کو اور پلیٹ فارمز نہیں ملتے، ان کو یہاں پلیٹ فارم ملنا چاہیے۔ جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ پرائم منسٹر نے آرٹسٹ کے لیے ہیلتھ انشورنس، ہیلتھ کارڈ کا کل جو ایم او یو بھی سائن کرنا ہے، اور جرنلسٹ اور ورکنگ جرنلسٹ کے لیے بھی پہلی دفعہ ہیلتھ انشورنس کارڈ کا اجرا
वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब करने जा रहे हैं। तो ये आज सबके लिए खुशखबरी है। और जैसे मैंने पहले कहा कि हमने अदारों को नीलाम नहीं किया, हमने अदारों को दोबारा खड़ा किया। इन 15 माह में, अगर 15 माह में अदारे खड़े हो सकते हैं, बिल्डिंग्स और स्टूडियोज चल सकते हैं, अगर रेडियो पाकिस्तान का नेशनल आर्काइव और बिजनेस प्लान बन सकता है, अगर पीटीवी 15 माह में हाईएस्ट रेवेन्यू जनरेट कर सकती है जो ए स्पोर्ट्स के हवाले करके गए थे, तो फिर 4 साल में अदारों को नीलाम करने की घिनौनी साजिश क्यों की गई? ये अदारे आज आपके सामने खड़े हैं। मैंने हदायत जारी की है, मैंने खाली रिबन नहीं काटी, आपके पीछे पूरी बिल्डिंग खड़ी है और आपकी स्क्रीन्स के ऊपर चल रही होगी। इसी तरह रेडियो पाकिस्तान के जो एम्प्लॉइज जिनकी सैलरीज का मसला रहता था, जिनकी पेंशन का मसला रहता था, उसको बजट किया है अल्हम्दुलिल्लाह। और आगे भी जो बजट स्ट्रीमिंग है वो रेडियो पाकिस्तान की फीजिबिलिटी के साथ की जा रही है। पाकिस्तान की जो फिल्म पॉलिसी है उसमें जो पीटीवी, एसआरबीसी और रेडियो पाकिस्तान के जो लैंड है उसके ऊपर सिनेमा जो कि बिल्कुल खत्म हो गया था, तबाह हो गया था, एंटरटेनमेंट भी एक एलीट कैप्चर में चली गई थी। मैं भी चाहती हूँ कि इस मुल्क का जो मजदूर है, जो रेडीबान है, जो मुलाजिम है, वो भी अपनी फैमिलीज को एंटरटेनमेंट के लिए, सस्ती एंटरटेनमेंट के लिए, अफोर्डेबल एंटरटेनमेंट एक्सेस उनके पास होनी चाहिए। तो हमने आज यहाँ एसआरबीसी के अंदर भी एक सिनेमा का ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी की है, जैसे हमने पीटीवी और रेडियो पाकिस्तान में की थी। और उसका मकसद भी पाकिस्तान के अंदर जो कल्चर है, सकाफत है, सिनेमा है, एंटरटेनमेंट है, फिल्म इंडस्ट्री है, स्क्रीन टूरिज्म है, अपना बयानिया है, उसको तकवीत देने के लिए किया गया है। इसलिए एक दफ़ा फिर मैं एसआरबीसी को और पीटीवी ने, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन ने, एमडी पीटीवी ने इसमें कलीदी किरदार अदा किया है कि जो एम्प्लॉइज थे उनका मसला था, एमओयू साइनिंग करके आपस में एक पार्टनरशिप अग्रीमेंट करके इनकी तनख्वाहों का मसला हल किया, इस बिल्डिंग का मसला हल किया। और अल्लाह ताला के फजलो करम से आज जब मैं आपसे मुखातिब हूँ, ये बिल्डिंग में शिफ्ट हो चुके हैं। इंशाल्लाह 8 तारीख को स्टूडियो, आज मैंने एमसीआर जो है उसकी आज इफ्तिताह किया है, वो रनिंग स्टार्ट हो गया है। इसी तरह वर्चुअल स्टूडियो का आगाज़ इंशाल्लाह 8 तारीख को यहाँ होगा और दोबारा से ये आबाद होगी बिल्डिंग, दोबारा से इन एम्प्लॉइज़ को अपना रोज़गार मिलेगा। इनको इंशाल्लाह सड़क के ऊपर छोड़ के नहीं जा रही, इनके साथ खड़े होकर हुकूमत ने इनके राइट्स का बंदोबस्त किया है, इनकी पेंशन्स का बंदोबस्त किया है, इनकी तनख्वाहों का बंदोबस्त किया है, इनके रोजगार का बंदोबस्त किया है और ऐसा बंदोबस्त किया है कि ये बिल्डिंग खड़ी करके चैनल को चलाकर पाकिस्तान के बाकी टीवी चैनल्स को भी ये पैगाम दिया गया है कि ये ब्रॉडकास्टिंग चैनल्स जो हैं ये नेशनल ब्रॉडकास्टर स्क्रीन नहीं है, ये असासा है, इनको अपना कंपटीशन ना समझें। पीटीवी था तो बाकी चैनल्स बने, पीटीवी और एसआरबीसी और रेडियो पाकिस्तान रहेगा तो बाकी चैनल्स को तकवीत मिलेगी, मीडिया को तकवीत मिलेगी, उनके साथ जितने एम्प्लॉइज जुड़े हैं उनको तकवीत मिलेगी। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं। लेकिन आखिर में मैं ये ज़रूर कहना चाहती हूँ कि अगर ये 15 माह में कोalition गवर्नमेंट शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में कर सकती थी तो फिर ये 4 साल, 4.5 साल क्यों ना हो सका। और इस तरह चैनल्स के ऊपर जो सेंसरशिप थी, आप लोगों की जबान बंदी की गई, चलते प्रोग्राम बंद किए गए, लोगों के कलम छीनकर उनको हडियाला जेलों में डाला गया, उनको नैब की कस्टडी में डाला गया, उनकी पसलियां तोड़ी गई, उनकी नाक की हड्डियां तोड़ी गई। जो आज बातें करते हैं ना लोग कि सेंसरशिप है, वो ये बातें तो जरूर कर सकते हैं। और इसी दौर में फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन में 7 पॉइंट्स इजाफा हुआ पाकिस्तान के अंदर, ह्यूमन राइट्स की सिचुएशन में इजाफा हुआ। और ये खाली बातें करने से, ट्वीट करने से आप दूसरे के ऊपर इल्जाम जरूर लगा सकते हैं, लेकिन जब आप ग्राउंड रियलिटी देखते हैं, जब आप परफॉर्मेंस स्कोर, गलती हो सकती है, गलती की गुंजाइश होती है, गलतियां इंसान से होती हैं, शायद हो सकता है कि कोई काम रह गया हो, कोई काम इतनी जल्दबाजी में ना हुआ हो, लेकिन सब कामों की बुनियाद, कामों को शुरू जो वादा किया था 15 दिन पहले, मैं मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन के तमाम अफसरान को भी मुबारकबाद देती हूँ कि जिस तरह दिन रात उन्होंने काम किया, आज ये बिल्डिंग आपके सामने उसका सबूत है। और इंशाल्लाह, लेकिन मैं एम्प्लॉइज़ को भी ये कहना चाहती हूँ कि आप लोग अपने अदारे के मुहाफिज होते हैं। जब आप लोग अपनी पेंशन के लिए उसी तरह मुजाहिरे करते हैं तो आपको अपने अदारे के लिए भी उसी तरह साथ खड़ा होना चाहिए। अगर अदारे तरक्की करेंगे, अगर अदारे मुनाफा बख्श होंगे, उनको मुनाफा मिलेगा, अगर फाइनेंशियली वाइबल होंगे तो आप लोगों को ना कोई नौकरी से निकाल सकता है, ना आप लोगों को यूं सड़कों के ऊपर लोगों की मिन्नतें करनी पड़ेंगी। इसलिए अपना काम करें, जहां आप 8 घंटे काम करते थे आपको 18 घंटे काम करें, लेकिन अदारे को, अब आप, बिल्डिंग खड़ी हो गई है, स्टूडियो बन गए हैं,
یہ کام بھی شروع ہو جائے گا 8 تاریخ سے، جو یہ سارا اس کا پلان ہے، لیکن اس کی حفاظت کرنا، اپنے فرض کے مطابق اپنی ملازمت کرنا، اپنے فرض کو نبھانا، اپنی ڈیوٹی کرنا جو ہے وہ اب آپ لوگوں کے ہاتھ میں ہے، اور یہ امانت پاکستان کی عوام کی ہے جو آپ لوگوں کے حوالے کی جا رہی ہے۔ آپ لوگ اپنی پوری کوشش لگائیں اور اس ادارے کو کمپیٹیٹو بنائیں، اپنا کام کریں۔ خالی پینشن اور تنخواہوں کی بات نہیں ہونی چاہیے، بلکہ وہ رزلٹ ہونا چاہیے آپ کے ادارے کی ترقی کا، کہ آپ کو تنخواہیں بھی ملیں، آپ کو اپنی پینشن بھی ملے، آپ کو اپنے ڈیوز بھی ملیں، آپ کو کسی کی سفارش نہ کرانی پڑے، آپ کو کسی کی منت نہ کرنی پڑے۔ تو یہ وہ چیزیں تھیں جو میں آپ کے سامنے آج رکھنا چاہ رہی تھی۔ جی میں نے یہ بات پہلے کہہ دی ہے کہ کیونکہ یہ ایک اٹانومس باڈی ہے، اور میں نے پی ٹی وی ایم ڈی کو بھی یہ بات کی تھی کہ پی ٹی وی اور ان کا یہ دیکھیں کہ جو سیلری انکریز ہے، کیونکہ گورنمنٹ کی سیلری انکریز تو ہوتی ہے سال بعد، آپ لوگوں کی ہوتی رہتی ہے، لیکن انشاءاللہ آپ کو بھی جو اس کا اگر ڈفرینشیل یا ڈسپیرٹی ہے، فنڈنگ کو دیکھ کے، پہلے ریٹائرمنٹ اور پینشنز کے ڈیوز کو دیکھ کے آپ کی سیلریز، اور انشاءاللہ یہ ادارہ کام کرنا شروع ہوگا تو اس سے زیادہ آپ کی تنخواہ بڑھ سکتی ہے۔